वसल्लम पर उतरी, उतरने के बाद आपके दिल में उतरी और दिल से उतरने के बाद आपके कर्मों में उतर गई। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो अमल था, जो अखलाक था, उसको पढ़ने के बाद मेरे मुंह से एक ही चीज निकली, न भूतो न भविष्य। ऐसा इंसान न कभी पैदा हुआ है न कभी पैदा होगा। कि मैं हिंदू हूँ मगर ईमान रखता हूँ मोहम्मद पर, मैं हिंदू हूँ मगर ईमान रखता हूँ मोहम्मद पर, कोई अंदाज तो देखे मेरी काफिर अदाई का। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका दोस्त दानिश जावेद एक बार फिर आपका इस्तकबाल करता हूँ आपके फेवरेट प्रोग्राम हालात में। आज का हमारा टॉपिक है मैसेंजर ऑफ पीस, यानी अमन का पैगंबर। ये 25 साल से 40 साल की तरफ चलते हैं, क्योंकि ये बड़ा अहम, मैं जब पढ़ता हूँ या देखता हूँ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात मुबारका का एक यही पीरियड मुझे ऐसा नजर आता है जो थोड़ा सा जिसके बारे में लोग कम जानते हैं या जिसके बारे में कम बात की गई है। ये वो पीरियड है कि जब अवामी या आम जिंदगी से आप ज्यादातर दूर रहे, और जब शादी की आपने 25 साल की उम्र में बीवी खदीजा से आपने शादी की, तो उसके बाद उस वक्त तक तो कारोबार भी आपने खूब किया, लेकिन उसके बाद कारोबार में भी कमी आई कुछ, और ये मेहनतें रियाजतें भी बढ़ गई, गारे हिरा की तरफ जाना शुरू हो गया। तो ये 15 साल का जो ये पीरियड है, इस पीरियड के बारे में हमें कुछ बताइए। 25 साल की उम्र में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उससे पहले ही मतलब खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बिजनेस वूमेन थी, तो उनको पता चला नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कि अच्छे आदमी हैं, होनहार हैं, तो उनको खादिम मतलब अपने बिजनेस संभालने के लिए सीरिया के लिए हायर किया। तो बिजनेस संभालने के लिए हायर किया, उनके साथ में दूसरे भी लोग थे, खादिम थे। तो सीरिया जाने के बाद में जो बिजनेस से वापस लौटते हैं तो ज़बरदस्त फ़ायदा होता, और जो रास्ते भर जो खादिमों ने देखा कि जो उनका हाव भाव था, जिस तरीके से बातचीत थी, जिस तरीके से उनका डीलिंग थी, वो मुतासिर करे, तो ये सारी इन्फॉर्मेशन खदीजा रज़ियल्लाहु ताला को दी। ठीक है, मैं कहता हूँ कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी, हम में से जो दुनिया में जो लोग हैं, कोई एक चीज़ में टॉप होता है, कुछ लोग जो 2 चीज़ में टॉप होते हैं, कोई चीज़ 3 चीज़, कोई हर मामले में टॉप नहीं हो सकता। मास्टर ऑफ ऑल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी देखो, हर मामले में, हर मैदान में वो टॉप है। अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये कैसे मुमकिन होगी? अल्लाह ही की तरफ से बात होगी तब तो होगा ना। अब ये बात जब खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा को मालूम होती है कि ये इतने अच्छे हैं और इतना होनहार है, तो वो पैगाम देती हैं शादी के लिए। खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की उम्र जो है 40 साल की उम्र है, 40 साल की, और ये 25 साल के हैं। तो इस तरीके से ये मेरा सवाल इसी हवाले से, सवाल यह है कि हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला ने आपके साथ शादी करने की बात सोची, समझ में आती है बात, एक बिजनेस वूमन है, उनको एक मोस्ट एलिजिबल बैचलर ऑफ द एरिया, बल्कि ऑफ द एरा उनके सामने है, और वो उससे शादी कर सकती है, बड़ी अच्छी बात है। लेकिन एक शख्स जो खुद 25 साल जिसकी उम्र है, जो मोस्ट एलिजिबल बैचलर है, मक्के और आसपास जहाँ जहाँ के लोग उनको जानते हैं, वहाँ की तमाम खूबसूरत औरतें और लड़कियों के माँ बाप उनसे अपनी अपनी बेटियों की शादी करना चाहते हैं, मोस्ट एलिजिबल बैचलर इसलिए मैं कह रहा हूँ, और जिनकी शराफत, जिनकी अमानत, जिनकी खूबसूरती और उनकी वजाहत के चर्चे दूर दूर तक हैं, उनके लिए शादी का ख्याल दिल में आ जाना हजरत खदीजा के लिए फाइन है ना। लेकिन हजरत रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस शादी के लिए हाँ किस बुनियाद पे कह दी? वो क्या चीज थी जो मुहर्रिक बनी, जिसने तहरीक दी, जिसने रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये शादी करवाई? देखिए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अभी नबी नहीं हुए हैं। जी जी, अभी 25 साल की उम्र जी है। जी, और माहौल जो है बुराई का माहौल है। हाँ। वहाँ पर अच्छाई की तरह नहीं देखी जा रही है, और उनको उस तरह फेमस नहीं है जिस तरीके से आप तस्वीर कर रहे हैं कि सब जगह से वो मतलब ये, क्योंकि बुराई तो आम है वहाँ पर। जी जी। तो यहाँ पर अगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है एक्सेप्ट करते हैं, तो जाहिर है खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का भी जो उसवे हसना जो कैरेक्टर था, वो बहुत आला किस्म का था। मुसलसल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहनुमाई अल्लाह की तरफ से हो रही है। आप देख रहे हैं कि लगातार जो है शुरू से लेके आखिर तक जो है अल्लाह की तरफ से है। तो ये अल्लाह ही की तरफ से ये कदम है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहली शादी जो है 40 साल की उम्र है, ताकि लोगों का मुंह बंद हो। अच्छा, यहाँ एक बात और भी हो सकती है, मैं जानना चाह रहा हूँ, अपनी राय नहीं रख रहा हूँ, जानना चाह रहा हूँ, सवाल की तरह बात कर रहा हूँ, आपसे भी देखिएगा, कहीं ऐसा तो नहीं कि ये जो 15 साल का वक्फा है जो तन्हाई में गुजरना है, जिसमें एक रसूल के अंदर रसालत ने परवरिश पानी है, या उसके लिए एक एल्डरली लेडी की जरूरत है? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी जो प्रॉफिट की है, ये लगातार मुसलसल हंगामी हालत नहीं, क्योंकि मैं किस लिए ऐसा मेरे दिमाग में ख्याल क्यों आया, इसलिए आया कि जब आप 40 साल के हो जाते हैं और आपके पास जिब्रील अलैहिस्सलाम तशरीफ लाते हैं, इक़रा बिस्मी पढ़ाते हैं, और आपकी कैफियत ये होती है कि आपको बुखार, और आप घर आते हैं तो बीबी खदीजा ऐसा सपोर्ट करती हैं, कंबल डाल देती हैं,
कहान के प्याज लेके उससे पहले तो ये देखिए कि गारे हिरा में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दिन 2 दिन कई वही दिन सोचो। और खाना लेकर के तोशा लेकर के कहाँ तक चढ़ते थे। मैं- मेरे जैसा आदमी जो जाने के बाद में ठिठकता कि इतनी ऊंची पहाड़ी पर कैसे चढ़ूंगा, मैंने अभी तक नहीं चढ़ा, नहीं चढ़ा। मैं वही तो कह रहा हूँ। वो उस हालत में मैं वही तो कह रहा हूँ कि नबी एक करीम सल्लल्लाहु अलैहि elderly- वसल्लम खदीजा रहते थे, खाना लेके पहुंचते थे। मैं- लेकिन ये भी सोचिए कि खदीजा रहता कैसी है, अल्लाह पाक जो है जिब्राइल अलैहिस्सलाम के जरिए से सलाम पहुंचाता है। क्या ये हिकमत अल्लाह की तरफ से कहीं अगर हम समझने की कोशिश करें, इस शादी में कहीं ये हिकमत तो नहीं थी कि एक एल्डरली लव की आपको इस वक्त जरूरत है, एक ऐसी औरत की जरूरत है जिसे सलाम अल्लाह भेजे, अब उसे थोड़े से प्रोटेक्शन की जरूरत है, किसी एल्डरली जो खाना लेके बगैर, जैसा आपने कहा, तो आगे पहाड़ी पे चढ़ जाए। पॉसिबल। लेकिन ये भी बात सोचने की कि ये उनके गुजर जाने के बाद में भी खदीजा रज़ी अल्लाह गुजर गई हैं। आयशा रज़ी अल्लाह तआला के ज़माने में भी वो जब खदीजा रज़ी अल्लाह तआला को याद करते तो आयशा रज़ी अल्लाह बोलती है कि उनको गुड़िया को क्यों याद करते हैं, तो उस पर गुस्सा हो जाते हैं कि ए आयशा, जो वो खदीजा रहता है जिस तरीके से मेरे साथ में शफकत और उस वक्त वो साथ दी है, हकदार थी वो इस बात की। जब सारे लोग इनकार करते थे, लेकिन उन्होंने मतलब मुझे सपोर्ट किया, तब वो काम जो था बड़ा काम जी हुआ। जी स्वामी जी, आप मेरी बात से इत्तेफाक कर रहे हैं? मैं सोचता हूँ हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 25 साल की उम्र में जो 40 साल की खदीजा से शादी की, वो एक बहुत बड़ा, उसको हम त्याग कहेंगे, ये एक बहुत बड़ा त्याग था। और दुनिया के लिए कि ये आदर्श है कि एक विधवा और अपने से 15 साल बड़ी महिला को अपनी पत्नी बनाना और पत्नी का स्थान देना और उतना प्रेम करना, इतना कि करना चाहिए उससे भी कहीं ज़्यादा, ये इसको हम त्याग और दुनिया के लिए आदर्श कहेंगे। नाजरीन, वक्त एक छोटे से ब्रेक का है, हालांकि गुफ्तगू इजाजत नहीं दे रही, लेकिन फिर भी मजबूरी है। आप कहीं जाइएगा मत, हम अभी ब्रेक से वापस आते हैं। कम इल्मी धकेलती है गुमराही के दलदल में। जो लोग सूद खा रहे हैं, खिला रहे हैं और इसके कारोबार में किसी भी तरह से शरीक है, अल्लाह और उसके रसूल से जंग कर रहे हैं। शको शुबहात के जंगल में सारे लोग एक थे, फिर क्या हुआ, शैतानों ने इतनी बुनियादें पेश की कि हर एक आदमी अलग होता चला गया। क्योंकि जहालत एक बीमारी है। ज़ाते बारी ताला का इनकार करने वाला इस बुनियाद पर कि हमें दिखाई क्यों नहीं देता, वो अहमक कहलाएगा, अक्लमंद नहीं है वो। मगर इस्लाम में बेदारी है। शैतान कभी भी कोई भी रास्ता दिखाता है, हमें पहचानने के लिए एक रास्ता मौजूद है किताब व सुन्नत में। पूछो तो सही शेख रज़ाउल्लाह अब्दुल करीम मदनी से, जिंदगी की तारीकियों से निकल के उजाले की तरफ लाने वाली वाहिद रोशनी, हर जुमा रात 8 बजे सिर्फ i+ टीवी पर, बेहतर जिंदगी के लिए। सिर्फ i+ टीवी पर, बेहतर जिंदगी के लिए। खौफ, क्या सच क्या झूठ, देखिए इन वसवसों का समाज पर असर और उसका इलाज हर जुमा रात 11:30 बजे सिर्फ i+ टीवी पर, बेहतर जिंदगी के लिए। अपने DTH और केबल ऑपरेटर से आज ही संपर्क करें। फ्री टू एयर। वेलकम बैक नाजरीन, ब्रेक के बाद आपका एक बार फिर से इस्तकबाल है। आइए इस गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं। डॉक्टर शुएब साहब से मेरा अगला सवाल यह है कि डॉक्टर शुएब साहब, ये चलिए 40 साल हो गए, कोहे फारान पे ऐलान हक हो गया। ऐलान हक होने के बाद आप दोनों हजरात से, दोनों स्पीकर से मेरा सवाल है कि जो 10 साल जिंदगी है तकरीबन कमोबेश 40 साल से लेके 50 साल तक की जो मैक्सिमम स्ट्रगल की जिंदगी है, इसमें मेरे ख्याल से कोई खुशी मुश्किल से आपके दरवाजे पे आई होगी। ये वो जिंदगी है कि जहां आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया के सारे गम उठा लिए, ऐसे ऐसे गम जो हम तसव्वुर नहीं कर सकते। कि अगर लोगों को भूख की इंतहा है तो आपकी भूख डबल है। आपके ऊपर हमला किया जा रहा है खाना काबा के अंदर, जहां इतने मौजिज़ बन के आते थे वहां आपके ऊपर हमला किया जा रहा है, यहाँ तक कि चोट लग जाती है आपको। तो उस 10 साल जिंदगी के बारे में मैं जानना चाहता हूँ कि क्या क्या खास बातें हैं जो आप हमारे ऑडियंस से
شیئر کریں گے. اور کیا یہی وہ 10 سال ہیں جنہوں نے آپ کو امن کا پیغمبر مشہور کیا؟ دیکھیے 10 سال کی جو زندگی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کی ہے وہ اذیتناک ہے، اذیتناک. بلکہ سارے 10 سال کے اندر وہ جو واقعہ، وہ جو 3 سال کا بائیکاٹ جو ہے وہ خطرناک، مجھے دل دہل غار جاتا میں ہے، رہنے کے لیے مجبور ہے دل پورے. دہل جاتا ہے وہاں پر کہ وہ جب کھانے کو ملتا تھا اس کو چبا کر کے وہ ان کی جو پیخانہ ہوتا تھا، وہ جو بکریاں جیسے وہ پیخانہ نکلتا اس طریقے سے ان کے پیخانے ہوتے تھے. تو یہ 1-2 دن کا وقفہ نہیں، 3 سال کا سوشل تصور بائیکاٹ. بھی نہیں کر پاتے ہیں کہ کس طریقے سے گزارا ہوگا. جی جی. سوامی جی آپ کو کیا لگتا ہے یہ سختی کسی اور مذہب کے کسی اور ہادی نے اٹھائی ہیں ایسی؟ نہیں، میری سمجھ میں ساری دنیا کے اتہاس میں ایسا کوئی ادھارن نہیں جس میں اتنا ظلم اور اتنے لمبے سمے تک کسی نے سہا ہو اور اس کے بعد بھی صبر کیا ہو، خود کیا ہو، اپنے انویائیوں سے کروایا ہو، اپنے فالوور سے کروایا ہو. دنیا کے اتہاس میں کوئی ایسی مثال نہیں ہے. اور یہی جو طریقہ آپ کا تھا وہ ایک عام آدمی سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو الگ کرتا ہے. ایک بہت اچھی بات کہہ رہے ہیں. جی. عام آدمی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا بنیادی فرق یہ ہے کہ عام آدمی کے مقابلے حضرت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم ہادی اکبر کی قوت برداشت عام آدمی سے کتنے گنا زیادہ ہے. ایک عام آدمی اگر بھوک سے ایک پیٹ پہ ایک پتھر باندھتا ہے، جا کے شکایت کرتا ہے تو آپ کے پیٹ سے 2 پتھر بندھے ہوتے ہیں. 3 سال آپ سوشل بائیکاٹ جس میں نہ کھانے کو ہے، نہ پینے کو ہے، نہ سلام کرنے والا ہے، نہ حال چال پوچھنے والا ہے، اپنا اور اپنے بچوں کا، اپنے اہل خانہ کا یہ حال دیکھنا، کیا آپ کے اور میرے لیے ممکن ہے؟ نہیں ممکن ہے. اگر ہمارے لیے ممکن نہیں ہے تو انہوں نے ممکن کر کے دکھایا. ان کی قوت برداشت ہم سے کس قدر زیادہ تھی. سوامی جی نے بہت اچھی بات کہی کہ عام آدمی اور ہادی اکبر اور امن کے پیغمبر اور رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم اور عام آدمی میں یہی فرق ہے جو دونوں کو ایک دوسرے سے جدا کرتا ہے. سوامی جی آپ نے جیسا کہ بتایا کہ ایسا ہیرو کہیں پوری کائنات کے کسی اور سیولائزیشن میں نظر نہیں آتا، اتنے ظلم و ستم. آپ کو کیا لگتا ہے کہ جب ایک حضرت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے رب، ان کے اللہ کے درمیان ایک کانٹیکٹ ہے باقاعدہ، روز فرشتے آتے جاتے ہیں، پیغام آتے جاتے ہیں، تو کیا آپ کوئی چمتکار نہیں مانگ سکتے تھے؟ نہیں، ہم کو حضرت محمد صلی اللہ کیونکہ علیہ اللہ، میں بات کر رہا ہوں آپ کو، اللہ جو ہے حضرت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا دعویٰ کرتا ہے، جی. اپنا محبوب کہتا ہے. جی. یہ کیسا محبوب ہے جو اپنے اوپر ظلم و ستم برداشت کر رہا ہے؟ آپ کو نہیں لگتا ایسا کچھ؟ ایسا سوال آتا ہے آپ کے دماغ میں؟ دیکھیے، دوسرے مذہب میں جو بھی اوتار ہیں یا مہاپروش آئے، ان کی زندگی میں چمتکار ہے. یہ کام چمتکار سے کر دیا. جو چمتکار ہی والی جو چیزیں ہوتی ہیں وہ اویوہارک ہوتی ہیں، اصل زندگی میں وہ نہیں ہوتی. وہ میسج نہیں دے سکتی کیونکہ عام آدمی اس کو اپنے اوپر اتار نہیں سکتا اس عمل کو، کیونکہ وہ چمتکار ہے. اگر ہم کسی اوتار نے کوئی چمتکار کیا تو ہم اس عمل کو اپنے اوپر کیسے اتاریں گے؟ ہم وہ چمتکار کر نہیں پائیں گے. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے پورے جیون میں کہیں کوئی چمتکار نہیں کیا، کوئی ویوہارک بات نہیں، کوئی اپنے لیے چمتکار نہیں ہوا. کوئی چمتکار نہیں کیا. کیونکہ چمتکار جو ہے وہ اللہ ہی کرتا ہے، ہاں، اللہ کوئی نے، انسان نہیں کرتا. اللہ نے بھی اس بات کو، اس میں تھوڑے سا میں دخل یہ دوں گا یہ کہہ کے کہ اگر چاند کے 2 ٹکڑے آپ کے شہادت کی انگلی سے کرائے تو وہ اس میں اپنا ان کا ذاتی فائدہ نہیں تھا، کوئی اپنے ذاتی فائدے کے لیے کبھی کوئی چمتکار کوئی نہیں کیا، کوئی نہیں کیا. جی. ڈاکٹر شعیب صاحب کے پاس آتے ہیں. ڈاکٹر شعیب صاحب، میرا یہی سوال جو سوامی جی سے تھا وہ آپ سے بھی ہے کہ اللہ کے محبوب ہیں حضرت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم، اور کیسا محبوب ہے جو ہر ظلم سہ رہا ہے؟ دیکھیے، ہم کو سب سے پہلے یہ جاننے کی ضرورت ہے کہ یہ دنیا زندگی کا کانسیپٹ کیا ہے. اللہ خود ہی فرماتا ہے سورہ ملک سورہ نمبر 66 آیت نمبر 2 میں، ہم نے موت اور زندگی کو اس لیے پیدا کیا کہ دیکھیں تم میں کون اچھے عمل کرتا ہے. تو یہ پوری زندگی ہماری آزمائش کے لیے ہے، ٹیسٹ کے لیے. سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 155 نمبر کی آیت ہے کہ تم کو ضرور آزمایا جائے گا، بھوک دے کر کے، نقصان دے کر کے، تمہارے مالوں میں نقصان دے کر، تمہاری جانوں میں نقصان دے کر کے، لیکن خوشخبری سنا دو جو صبر کرتے ہیں. سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 214 میں، ام حسبتم ان تدخلوا الجنۃ، تم کیا سمجھتے ہو ایسے ہی جنت میں داخل کر دیے جاؤ گے جبکہ تم سے پہلے کے لوگوں کے اوپر اس سے زیادہ مصیبتیں آئیں، اس سے زیادہ پریشانی آئیں. جو ایمان والے وہ بھی چلا اٹھے، کہاں اللہ کی مدد؟ اور اللہ کہتا ہے اللہ کی مدد قریب ہے. یہ دنیا جو ہے آزمائش کی جگہ ہے، اور قیامت کے دن جن آزمائش سے گزرتے ہوئے کل اللہ پاک ان آزمائشوں کے بدلے میں جو انعامات عطا کرے گا اس کو دیکھ کر کے بندہ یہ کہے گا کہ یا اللہ اور کیوں نہیں مصیبت تو نے مجھے دیا. الحمدللہ الحمدللہ. ناظرین، بڑی اچھی بات ڈاکٹر شعیب صاحب نے کہی. پہلے سمجھنا پڑے گا ہم کو کہ حیات و موت کا کنسیپٹ اسلام میں ہے کیا. اللہ رب العزت اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے جو مذہب ہم تک پہنچا، مذہب حق، وہ حیات و موت کے متعلق کیا کہتا ہے. اللہ رب العزت سے جو ہمیں پیغام ملتا ہے وہ یہ ہے کہ حیات و موت آزمائش کی چیزیں ہیں، زندگی
اور مر جانا دونوں آزمائش ہے. اس آزمائش میں جو پورا اترا، جو کھرا اترا، اس کو ہمیشہ کی زندگی، آخرت کی زندگی، وہ زندگی جس میں کوئی موت نہیں ہے، صرف حیات ہی حیات ہے، اس زندگی میں انعام و اکرام سے نوازا جائے گا. یقیناً اللہ رب العزت اپنے محبوب سے بے انتہا محبت کرتے ہیں. سوال یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے اگر اپنے محبوب کو یہاں آزمائش کے اس دور میں آزمایا تو محبوب کی طرح ہی آزمایا. عام آدمی کو آزمائش میں ڈالا جائے تو وہ عام آدمی کی آزمائش ہوگی، رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کی آزمائش ہوگی تو وہ رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کی آزمائش ہوگی، کیونکہ ان کے انعام و اکرام بھی اتنے بڑے ہیں. بہت اچھا جواب ہمیں ملا. ڈاکٹر شعیب صاحب، اب ہم آخری سیگمنٹ میں آخری زندگی کی طرف آتے ہیں. آپ کی یہ 50 سال کے بعد مدینوی زندگی ہے، جو حکومت کی زندگی ہے، جو اسلام کے پھیلاؤ کی زندگی ہے، جو استقامت کی زندگی ہے، جو دین کو قائم کرنے کی زندگی ہے، جو لوگوں کے درمیان دین کو پھیلانے کی زندگی ہے. اس زندگی کے متعلق آپ بتائیں، تھوڑا ڈیٹیل میں بتائیں. اس سے پہلے میں جہاں آپ چھوڑ کے آئے ہیں بات کو، وہاں پر میں بتانا چاہوں گا جی جی کہ آخر دنوں میں جہاں مکہ میں ہیں وہ، تو آخر دنوں میں ایسا ہوا کہ ابو طالب کا انتقال ہو گیا، غم کا ساتھ. جی جی خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ کا انتقال ہو گیا. مکی بھی آخری زندگی. ہاں، مکی آخری. اور طائف گئے ہیں، طائف سوچ کر کے کہ وہاں پر کچھ ان کو سپورٹ مل جائے گا، تو وہاں پر پتھر برسایا گیا. جی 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 تو یہ 3 جو واقعے ہوئے بہت غمگین ہوئے، لیکن اللہ نے دیکھو کس طریقے سے اپنے محبوب کو ہمت بندائی. اسی دوران میں اللہ نے اپنے محبوب کو اپنی طرف بلایا، معراج کروایا. ام ہانی کے گھر میں ہیں اور جبرائیل علیہ السلام آتے ہیں براق لے کر کے، براق پر بیٹھتے ہیں، سیدھے یروشلم پہنچتے ہیں. وہاں پر سارے انبیاؤں کی امامت کرتے ہیں. وہاں سے معراج جو ایلیویٹر ہے اس میں بیٹھتے ہیں، سیدھے آسمان پہ پہنچتے ہیں اور وہاں پر سب پورا سیر کر کے واپس آتے ہیں اور ام ہانی کو بولتے ہیں کہ ایسا ایسا ہوا ہے میرے ساتھ میں. ام ہانی بولتے ہیں خاموش رہنا، کسی سے بولنا نہیں، کوئی یقین نہیں کرے گا، سب جھوٹا سمجھیں گے آپ کو، خاموش رہنا، کچھ بولنا نہیں کسی سے. نبی کہتے ہیں نہیں، یہ تو ہوا ہے میرے ساتھ میں، میں تو سب کو بولوں گا. اور وہ صبح ہوتے ہی سب کو بولنا شروع کرتے ہیں، سب کو بتاتے ہیں. جو سنتا ہے ان کے پاس میں بڑا مسالہ مل گیا ہے جھوٹا بولنے کے لیے کہ یہ کیسی اٹپٹی بات کرتے ہیں. آج ہمارے سامنے جو ہے خلاؤں میں جانے کے آنے کے واپس جو ہے، اس کے بارے میں ہم کو تھوڑا سا عجیب سا لگتا ہے. اس زمانے میں تو بیت المقدس جا کے آنا مکہ جو ہے وہ بہت بڑی بات، مہینوں کا سفر ہے. وہ کہے کہ بیت المقدس جا کے آگے، یہ بہت بڑی بات تھی، وہ سمجھ میں آنے جیسی بات نہیں تھی. تو یہ ان کے پاس بہت بڑا حربہ تھا یہ بولنے کے لیے کہ یہ تو دیکھو کتنا زبردست مل گیا ہے، یہ تو جھوٹے ہیں تمہارے. یہاں تک کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بولتے ہیں کہ دیکھو تمہارا ساتھی کیا کہہ رہا ہے، یہ سوچ کر کے کہ اب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بچک جائیں گے. تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بولتے ہیں اگر کہہ رہا ہے تو میں یہ سچا مانتا ہوں کہ وہ، کیونکہ اس سے زیادہ بڑی بہت سچی بات میں مانتا ہوں کہ اللہ کی طرف سے وحی آتی ہے، فرشتہ آتا ہے. اور فوراً جاتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ملنے کے لیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کعبہ میں بیٹھے ہوئے وہی سنا رہے ہیں لوگوں کے سامنے. لوگ جو ہے سوال پر سوال کرتے چلے جا رہے، جواب دیتے چلے. ایک مرتبہ کا موقع یہ آتا ہے سوال کرتے ہوئے کہ یہ لوگ جو موجود ہیں ان میں سے کچھ لوگ بیت المقدس جا کر آئے ہیں، اب ان کو معلوم ہے کیسا کیسا ہے. تو یہ پوچھتے ہیں ان سے کہ بتاؤ اس کا کرٹن کیسا ہے، اس کا دروازہ کیسا ہے، اس کا دیوار کیسی ہے، اس کا کلر کیسا ہے. اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہاں ٹائٹ کارنر میں ہیں. ہم کہیں جاتے ہیں کوئی محل کو دیکھنے کے لیے، پہلے سے ہم کو یہ نہیں پتا ہے کہ یہ پوچھنے والے ہیں، تو ہم دیکھ کے آ جائیں گے. ہم اس کا کرٹن اور چوکھٹ تھوڑی نہ دیکھ کے آئیں گے کہ کون سے سائز کا ہے. اللہ پاک جو ہے پورا جو منظر بیت المقدس کا ان کے آنکھ کے سامنے کر دیتا ہے. اور جو پوچھ رہے ہیں وہ فوراً جواب دے رہے ہیں. اس کا چوکھٹ کیسا ہے، یہ ایسا ہے. اس کا کرٹن کیسا ہے، ایسا ہے. اس کی دیوار ایسی ہے، ایسی ہے. اس کی کھڑکی ایسی ہے، ایسی. تو اس طریقے سے جیسے بولتے تھے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ چلاتے ہاں اللہ کے رسول ایسا ہی ہے، ہاں اللہ کے رسول ایسا ہی ہے، ہاں اللہ کے رسول ایسا ہی. کیونکہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ بھی جا کر کے آئے تھے، تو ان کو پتا تھا کہ بیت المقدس کا سارا معاملہ ایسا ہی ہے، دیوار ایسی ہے، اس کی کھڑکی ایسی ہے. تو وہاں پر معلوم ہوتا ہے کہ جو بات اٹپٹی ہے، انکار کرنے جیسی ہے، جھٹلانے جیسی ہے، لیکن وہی بات جو جھٹلانے جیسی ہے یہ تو جھٹلانا نیچرل ہے، نارمل ہے. کیونکہ یہ کوئی کیسے مان سکتا ہے کہ آسمان سے جا کے آ جائے، بیت المقدس سے جا کے آ جائے، یہ ماننے جیسی بات نہیں ہے. لیکن وہ لوگ جو ہے مان لیتے ہیں، وہ صحابہ کرام مان لیتے ہیں. یہ بڑی بات ہے، بڑی بات، سچی بات. یہ بڑی بات ہے. وہ کیوں مانتے ہیں؟ کیونکہ وہ دیکھتے ہیں دلیلیں سامنے ہیں نا، سچائی، صداقت ہے. سچا آدمی صداقت سے بھری دلیلیں دے رہا ہے. اب یہاں پر یہ مکہ سے جب وہ ہجرت کرتے ہیں اور چلے جاتے ہیں مدینہ پہنچنے کے بعد میں بھی یہ تعداد ان کی بہت کم ہے. اب یہ تعداد اتنی کم ہونے کا اب یہ یہاں پر پلاننگ ہو رہی ہے مکہ میں کہ یہ مسلمان بھاگ گئے ہیں، ہٹ گئے ہیں، اب ان کو وہاں پہنچ کر کے نبوت ختم کر دیا جائے. ان کو صفحہ ہستی سے ہٹانے کی پلاننگ ہوتی رہتی تھی. تب یہاں پر اس طریقے سے ہوا کہ یہ
काफिला जो निकला था थोड़े लोगों का, 313 लोगों का, जिसके अंदर 2 तलवारें थी, घोड़े भी कमती थे और साजो सामान भी नहीं था, वो सिर्फ एक काफिला जो अबू सुफियान का तिजारत के लिए गया था और जो घर छोड़ करके आए थे, इनका सब माल जमा करके वो माल लेकर के तिजारत करने गए थे, तो उसको इंटरसेप्ट करने के लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकले थे। लेकिन वहाँ ये मालूम हुआ कि मक्का वाले जो पता चला कि ये इंटरसेप्ट करने के लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ग्रुप लेके लिए, तो वहाँ से 1000 का लश्कर लेके निकलते हैं और पूरे साजो सामान के लिए। वहाँ पर जो तैयारी नहीं हुई है, जंग की तैयारी नहीं है, वो तो इंटरसेप्ट करने के लिए काफिलों को खाली रोकने के, अबू सुफियान का जो माल से अपना सामान वापस लेने, अपना सामान लेने के लिए था, लेकिन यहाँ पर मजबूर होकर के वहाँ पर उनका मुकाबला करना पड़ता है। तो वहाँ पर तय होता है कि हम मुकाबला करेंगे 1000 लोगों का। अब ये सोचने की बात है, 313 निहत्थे, बिल्कुल साजो सामान नहीं, तलवारें नहीं, घोड़े नहीं, कुछ नहीं, और वहाँ पर हर एक के बाद में असले हैं, लड़ने का सामान है। लेकिन फिर भी उस लड़ाई के अंदर क्या हुआ, अल्लाह पाक ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सीरत में पढ़ते हैं कि वो दुआ करते हैं अल्लाह से कि अल्लाह अगर ये 313 ये जो है ये ख़त्म हो गए तो तेरा नाम लेने वाला कोई नहीं होगा। अल्लाह पाक उनके दुआ करते ही फरिश्तों की पूरा जमघट बैठ जाता है, फरिश्ता जिब्राइल अलैहिस्सलाम और पूरे फरिश्ते लड़ने के लिए पहुंच जाते हैं, और वहाँ बगल में देखते हैं तो सारा पूरा मजमा खड़ा हुआ है, तो वहाँ पर मुस्कुराहट करते हैं और ये फरिश्ते वो 313 के साथ में लड़ाई लड़े, तब जाकर के कामयाब। फरिश्ते इंसान की मदद को आते हैं। देखिए महबूब होना यहाँ साबित होता है। उहद की लड़ाई की बात अधूरी रह जाती है अगर हम फतेह मक्का के उस वाक़े पे न जाएं कि जिस उहद की लड़ाई को अबू सुफियान के नेतृत्व में लड़ा गया, जिसमें आप घायल हुए और आपके कई अनुयायी शहीद हुए। इसके बावजूद उन विरोधी सेनापति को हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने न केवल माफ़ किया बल्कि कहा कि अबू सुफियान को माफ़ी, अबू सुफियान के घर में जो दाखिल हो जाए उसे भी माफ़ी। ये सिलसिला भी खत्म नबूवत का खूब है, ये सिलसिला भी खत्म नबूवत का खूब है। पीछे है कारवां के जफर मीर कायनात। कुरान की आयत ही देखिए, सूरह मायदा की 5 नंबर की सूरह और 32 नंबर की आयत में, मन कतल नफ्सन बिगैर नफ्सिन औ फसादिन फिल अर्द फकअन्नमा कतल अन्नास जमीआ। अगर किसी ने भी नाजायज तौर पर बगैर कोई मर्डर किए हुए, बगैर कोई फसाद बर्पा किए हुए किसी जान को वो नाजायज तौर पर मार देता है, ऐसा है जैसे कि सारी इंसानियत को खत्म कर दिया। लेकिन अगर किसी ने एक भी इंसान को बचा लिया तो ऐसे सारी इंसानियत को बचा लिया।